अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। आज इंशाअल्लाह हम सूरतुन निसा का रकू नंबर 4 पढ़ेंगे। सूरतुन निसा मदनी सूरत है। इसकी 176 आयात और 24 रकू हैं। आइए इस रकू की मशक करते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। हुर्रिमत अलैकुम उम्महातुकुम व बनातुकुम व अख़वातुकुम व अम्मातुकुम व ख़ालातुकुम व बनातुल अख़ी व बनातुल उख़्ती व उम्महातुकुमुल लाती अरदअनकुम व अख़वातुकुम मिनर रदाअति व उम्महातु निसाइकुम व रिबाइबुकुमुल लाती फी हुजूरिकुम मिन निसाइकुमुल लाती दखलतुम बिहिन फ़इन लम तकूनू दखलतुम बिहिन फला जुनाह अलैकुम व हलाइलु अब्नाइकुमुल्लज़ीना मिन अस्लाबिकुम व अन तजमअू बैनल उख्तैनि इल्ला मा क़द सलफ इन्नल्लाहा कान गफूरर रहीमा। हुर्रिमत अलैकुम उम्महातुकुम व बनातुकुम व अख़वातुकुम व अम्मातुकुम व ख़ालातुकुम व बनातुल अख़ी व बनातुल अख़ी व बनातुल उख़्ती व उम्महातुकुमुल लाती अरदअनकुम व अख़वातुकुम मिनर रदाअति व उम्महातु निसाइकुम व रबाइबुकुमुल लाती फी हुजूरिकुम मिन निसाइकुमुल लाती दखलतुम बिहिन फ़इन लम तकूनू दखलतुम बिहिन फला जुनाह अलैकुम व हलाइलु अब्नाइकुमुल्लज़ीना मिन अस्लाबिकुम व अन तजमअू बैनल उख्तैनि इल्ला मा क़द सलफ इन्नल्लाहा कान गफूरर रहीमा। वल मुहसनातु मिनन निसाइ इल्ला मा मलकत अयमानुकुम किताबल्लाहि अलैकुम व उहिल्ल लकुम मा वराअ ज़ालिकुम अन तबतगू
بأموالكم محسنين غير مسافحين فما استمتعتم به منهن فآتوهن أجورهن فريضة ولا جناح عليكم فيما تراضيتم به من بعد الفريضة إن الله كان عليما حكيما والمحصنات من النساء إلا ما ملكت أيمانكم كتاب الله عليكم وأحل لكم ما وراء ذلكم أن تبتغوا بأموالكم محسنين غير مسافحين فما استمتعتم به منهن فآتوهن أجورهن فريضة ولا جناح عليكم فيما تراضيتم به من بعد الفريضة إن الله كان عليما حكيما ومن لم يستطع منكم طولا أن ينكح المحصنات المؤمنات فمما ملكت أيمانكم من فتياتكم المؤمنات والله أعلم بإيمانكم بعضكم من بعض فانكحوهن بإذن أهلهن وآتوهن أجورهن بالمعروف محصنات غير مصافحات ولا متخذات أخدان فإذا أحسن فإن أتينا بفاحشة فعليهن نصف ما على المحصنات من العذاب ذلك لمن خشي العنة منكم وأن تصبروا خير لكم والله غفور رحيم ومن لم يستطع منكم طولا أن ينكح المحصنات المؤمنات فمما ملكت أيمانكم من فتياتكم المؤمنات والله أعلم بإيمانكم بعضكم من بعض فانكحوهن بإذن أهلهن وآتوهن أجورهن بالمعروف محصنات غير مصافحات ولا متخذات أخدان فإذا أحسن فإن أتين بفاحشة فعليهن نصف ما على المحصنات من العذاب
ذلك لمن خشي العنة منكم وأن تصبروا خير لكم والله गफूर रहीम। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। जो सबक अब हमने पढ़ा है उसकी अच्छे तरीके से दुराई करें। जितनी ज्यादा आप दुराई करेंगे उतना ही अच्छा याद होगा। और खसूसी वालिदैन के लिए मैसेज है कि अगर आप अपने बच्चों को ऑनलाइन कुरान पाक की तालीम देना चाहते हैं तो हम आपके बच्चों को ऑनलाइन कुरान पाक की तालीम दे सकते हैं। हमारी क्लासेस को ज्वाइन करने के लिए स्क्रीन पर दिए गए नंबर पर राब्ता करें। जज़ाकल्लाह।